भारतीय सियासी क़यादत के बाद अस्करी क़यादत भी बौखला गई। ऑपरेशन सिंदूर में रुसवाई और 6 तैयारे गिरवाने के 3 माह बाद फिर मुज़हका खेज और बेसरोपा दावा कर दिया। इंडियन एयर चीफ AP सिंह ने जंग में 6 पाकिस्तानी तैयारे तबाह करने का नया झूठ बोल दिया। कोई सबूत नहीं आया, न ही तफसील सामने लाए। शोशा छोड़ा के जंग में पाकिस्तानी एयरफील्ड्स को निशाना बनाकर वहां खड़े तैयारे तबाह किए थे। 3 माह बाद अचानक बगैर सबूत दावों पर भारत की फिर जग हंसाई। इंडियन एयरफोर्स की पेशावराना अहलियत पर मजीद सवालात खड़े हो गए। उधर पाकिस्तान ने 7 मई की फजाई जंग के फौरी बाद राफेल समेत भारतीय लड़ाका तैयारों को मार गिराने का बता दिया था। साथ ही तमाम तफसीलात तक सामने रख दी थी। तैयारे गिरने के मकामात भी नक्शे के जरिए वाजे किए। भारतीय तैयारे गिरने की तायीद भारतीय मीडिया की रिपोर्ट्स, तस्वीर और वीडियो से भी हुई थी। सिर्फ यही नहीं, पाक फजाइया ने भारतीय तैयारों के पायलट्स का कम्युनिकेशन सिस्टम हैक करके कॉकपिट की गुफ्तगू तक सुनाई थी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत को तैयारों के गैर जानिबदार मुबस्सिरीन से गिनती कराने का चैलेंज दे दिया। इंडियन एयर चीफ के दावे को मुज़हका खेज, गैर माकूल और गैर मौजू करार देकर मुस्तरद कर दिया। ख्वाजा आसिफ ने बताया कि जंग में कोई पाकिस्तानी तैयारा तबाह हुआ न नुकसान पहुंचा। पाकिस्तान ने 6 भारतीय जंगी तैयारे, जदीद S-400 फजाई दिफाई निज़ाम तबाह किया। भारत के बगैर पायलट तैयारे, फजाई गाड़ियां और कई फजाई अड्डों को नाकारा बनाया। LOC पर भारतीय अफवाज को बड़ा जानी और माली नुकसान हुआ। शवाहिद पूरी दुनिया ने देखे। अब 3 माह बाद बगैर सबूत ऐसे दावे नाकामी को छुपा नहीं सकते। ख्वाजा आसिफ ने भारतीय क़यादत को मशवरा दिया कि जंगें झूठ से नहीं, कौमी आज़म और पेशा वराना महारत से जीती जाती हैं। जो बात 10 मई को बतानी चाहिए थी, आज 3 माह बाद कैसे याद आ गई। इंडियन एयर चीफ के झूठ पर भारतीय मीडिया ने ही सवालात उठा दिए। कहा, अगर हमारी फौज ने तैयारे गिराए थे तो सीज फायर क्यों कराया गया था? बीजेपी की वजह से उस वक्त भारत का नुकसान हुआ। आज एक बार फिर बीजेपी ने अपनी हजीमत छुपाने के लिए भारतीय फौज का कंधा इस्तेमाल किया। AP सिंह के बयान ने भारतीय अवाम के जख्म फिर ताज़ा कर दिए। सोशल मीडिया पर AP सिंह के झूठ पर मीम्स का तूफान। बगैर सबूत दावों पर कोई यकीन करने को तैयार नहीं। सिख फॉर जस्टिस ने कनाडा के शहर सरे में खालिस्तान सिफारत खाना कायम कर दिया। अलामती सिफारत खाना सरे में वाक़े मकतूल सिख रहनुमा हरपाल सिंह निज्जर के गुरुद्वारे में बनाया गया है। रहनुमा सिख फॉर जस्टिस गुरपतवंत सिंह पन्नू का कहना है, भारत ने अपने सिफारत खाने दहशतगर्दी और जासूसी मराकज़ बना दिए हैं। अमेरिका में भारतीय सिफारत खाना कत्ल और साजिशों का कमांड सेंटर है। सदर ट्रंप ने भारतीय दहशतगर्दी के जवाब टैरिफ बम से दिया। 17 अगस्त को वाशिंगटन में शुक्राने की तकरीब का इनेकाद होगा। तकरीब के बाद खालिस्तान रेफरेंडम के लिए वोटिंग होगी। जापान में नागासाकी पर अमेरिका के एटमी हमले की 80वीं बरसी मनाई गई। जापान के वज़ीर आज़म का दुनिया को एटमी हथियारों से पाक बनाने के अज़्म का यादा। तकरीब में अमेरिका, इसराइल समेत 95 ममालिक के नुमाइंदों की शिरकत। नागासाकी के पीस मेमोरियल पार्क में तकरीब से खिताब में कहा कि जापान 3 गैर एटमी असूलों पर कायम है। 9 अगस्त 1945 को अमेरिका ने नागासाकी पर 10,000 पाउंड वजनी प्लूटोनियम बम गिराया था। ईरान में इसराइल के लिए जासूसी के इल्जाम में 20 अफराद गिरफ्तार। तर्जुमान ईरानी अदलिया के मुताबिक सेहूनी हुकूमत के जासूसों से कोई नरमी नहीं बरती जाएगी। तहकीकात मुकम्मल होने के बाद तफसीलात मंजरेआम पर लाई जाएंगी। रवां साल जासूसी के इल्जाम में 8 अफराद को सजाए मौत दी जा चुकी है। गजा की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के गजा पर कब्जे के मंसूबे पर बात होगी। अरब इस्लामिक समिट की वज़ाराती कमेटी के इसराइली मंसूबे की मजम्मत। पाकिस्तान, सऊदी अरब समेत 23 ममालिक ने बयान में कहा कि हम इसराइली कब्जे को गजा में जारी नस्ल कुशी और इंसानी अलमी का मुकम्मल जिम्मेदार ठहराते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा फौरी मुदाखलत करके इसराइली जारहियत ख़त्म कराए और इंसानी इमदाद की गैर मशरूत फ़राहमी यकीनी बनाए।
غزہ میں اسرائیلی بربریت اور قبضے کے منصوبے کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج اور مظاہرے۔ لندن میں فلسطین ایکشن تنظیم کی ریلی، پارلیمنٹ سکوئر کے باہر شرکاء پر پولیس کا دھاوا، 350 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا۔ نیدرلینڈ کے دارالحکومت ایمسٹرڈم میں بھی احتجاج، مظاہرین نے اسرائیل کی حمایتی مغربی حکومتوں پر شدید تنقید کی۔ جرمن شہر برلن میں سینکڑوں افراد نے فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف مظاہرے میں حصہ لیا۔ استنبول کے بیازت سکوئر میں بھی اسرائیلی مظالم کے خلاف مارچ، جنیوا میں ہزاروں مظاہرین کا اسرائیل کے خلاف دھرنا۔ اسرائیل میں بھی اسرائیلی شہری نیتن یاہو کے خلاف سڑکوں پر آ گئے۔ تل ابیب سکوئر سے فوجی ہیڈ کوارٹر تک مارچ، مظاہرین کا غزہ میں جنگ بندی اور قیدیوں کے رہائی کا مطالبہ۔ جنوبی لبنان کے ضلع سور میں اسرائیلی حملوں کے بعد بارودی مواد کو ناکارہ بنانے کے دوران دھماکہ، واقعے میں متعدد لبنانی فوجی جاں بحق، کئی زخمی ہو گئے۔ لبنانی نیوز ایجنسی کے مطابق اسرائیلی حملوں کے باقی ماندہ ہتھیار اب بھی مقامی افراد اور سیکیورٹی کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ امریکی صدر نے ٹیرف کو قومی سلامتی کے آلے کے طور پر استعمال کیا۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ، لکھا کہ امریکی حکام نے مذاکرات کے دوران کئی ممالک پر چین سے تعلقات کم کرنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ امریکی فوجی ساز و سامان خریدنے اور امریکی کمپنیز کو فائدہ پہنچانے کا بھی کہا گیا۔ رپورٹ پر وائٹ ہاؤس نے تاحال کوئی رد عمل نہیں دیا۔ 22 سال میں 11 شوہر قتل کرنے والی خاتون پکڑی گئی۔ ایران کی کلثوم اکبری نے جائیداد اور رقم کے لیے شوہروں کو زہر دے کر قتل کیا۔ دوران تفتیش کلثوم اکبری نے شوہروں کو قتل کرنے کا اعتراف بھی کر لیا۔ خاتون ایرانی عدالت میں پیش، مقتولین کے اہل خانہ کا کلثوم اکبری کو پھانسی دینے کا مطالبہ۔ چین کے شمال مغربی صوبے گانسو میں مسلسل بارشوں کے باعث تباہی، سیلابی ریلوں کی زد میں آ کر 13 افراد ہلاک، 33 لاپتہ ہو چکے۔ متاثرہ علاقوں میں تلاش اور بچاؤ جاری، انفراسٹرکچر کی مرمت اور متاثرین کی بحالی کے کام بھی جاری۔ ہیوی ٹریفک نے ایک اور گھر اجاڑ دیا، ہنستے بستے گھر میں صف ماتم بچھ گئی۔ کراچی میں ڈمپر نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل دیا، بہن بھائی کی زندگی کے چراغ بجھ گئے، باپ زخمی، 22 سال کی ماہنور، 14 سال کا احمد رضا اپنے والد کے ہمراہ موٹر سائیکل پر جا رہے تھے، 47 سالہ شاکر عباسی شہید اسپتال منتقل۔ فیڈرل بی ایریا میں تیز رفتار ڈمپر نے کچل دیا، حادثے کے بعد شہری مشتعل، ڈرائیور کو تشدد کے بعد ڈمپر جلا دیا۔ گلشن چورنگی سہراب گوٹھ روڈ پر مزید 6 ڈمپروں کو بھی آگ لگا دی۔ راشد منہاز روڈ ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ وائٹ ہاؤس کا یوکرینی صدر زیلنسکی کو الاسکا میٹنگ میں بلانے پر غور۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی صدر روسی اور یوکرینی صدور کے ساتھ سہ فریقی ملاقات کے لیے بھی تیار ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی اگلے ہفتے ولادیمیر پیوٹن سے الاسکا میں ملاقات شیڈیول ہے۔ دوسری جانب برازیلی صدر کا روسی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ روس یوکرین جنگ بندی کی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ ادھر فرانسیسی صدر بھی سرگرم، یوکرینی صدر، جرمن چانسلر اور برطانوی وزیر اعظم کو ٹیلی فون۔ میکرون نے کہا کہ یوکرین کا مستقبل یوکرینی عوام کی شمولیت کے بغیر طے نہیں ہو سکتا۔ پیوٹن پر دباؤ برقرار رکھنا ضروری ہے، یورپ بھی یوکرین جنگ بندی کی کوششوں میں شامل ہوگا۔